आप हमसे खतो खिताबत कर सकते हैं। इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम हेल्थ टाइम का वक्त खत्म हो जाता है। जाने से पहले एक मरतबा फिर हमारा एड्रेस फरमा लें। इंचार्ज प्रोग्राम वेलकम बैक नाज़रीन, चलते हैं प्रोग्राम के अगले सेगमेंट की तरफ। तो इफ्तिखार, अगले सेगमेंट में आप हमें क्या दिखा रहे हैं? फराह साहबा, जैसे कि आप जानती हैं कि नाक, कान और गले की हमारे जिस्म में बहुत ज़्यादा अहमियत है और इस बारे में बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर अवेयरनेस भी नहीं है। इंटरनेशनल सिनेरियो की बात की जाए तो पूरे बर-ए-आज़म एशिया में और पूरी दुनिया में एक ऐसा नाम जो बहुत ही शोहरत का हामिल है, हम आज आपकी भी और अपने नाज़रीन की भी उनसे मुलाकात करवाते हैं। नाक, कान और गला की तमाम बीमारियों के इलाज के सिलसिला में मशवरा के लिए हमें ख़त लिखिए। PO बॉक्स नंबर 9043, लाहौर, पाकिस्तान। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। हमारा जो ये प्रोग्राम है इसमें हम आपको लेटेस्ट चीज़ों के मतलब बताते हैं कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब जो सुनना है ये इंसान की एक बहुत बड़ी ज़रूरत है। इसलिए बेसिक नेसेसिटी, जितना देखना ज़रूरी है उतना ही सुनना ज़रूरी है। अब सुनने के लिए कुछ मसाइल बाज़ औक़ात शुरू से ही आदमी को फेस करने पड़ जाते हैं। बच्चे आते हैं हमारे पास, छोटी उम्र के भी, जवान आते हैं और ओल्ड एज में तो बहुत सारे लोग आते हैं कि जी हमें सुनना कम हो गया। 60 साल के बाद उम्र जैसे जैसे उम्र बढ़ी है, सुनना कम हो गया। अब सुनने के लिए मैं अभी फ्लोरिडा में, हमारी ऑरलैंडो में कॉन्फ्रेंस थी जिसमें मैं गया हूँ, जिसकी अभी आप ये फ़ोटोग्राफ देख भी रहे हैं। ये ऑरलैंडो में मैं वहाँ की जो मुख्तलिफ कंसल्टेंट आए हुए थे उनके साथ खड़ा हूँ और ये एक और फ़ोटोग्राफ है जिसमें आप देख रहे हैं कि उस वहाँ की जो प्रेसिडेंट इलेक्ट हुई हैं उनको, वो मेरे साथ खड़ी हैं। एक्चुअली ये लोग हैं जिन्होंने काम किया है सुनने के लिए, इसलिए मैं ये फ़ोटोग्राफ आपको दिखा रहा हूँ, रेफरेंस दे रहा हूँ कि रिसेंटली अभी मैं उधर अमेरिका में आई रिप्रेजेंटेड पाकिस्तान इन द इंटरनेशनल ENT मूट। इतनी बड़ी वो गैदरिंग थी, ये हमारी स्पेशलिटी थी, ENT की सबसे बड़ी गैदरिंग है। इसमें आप एक और फोटोग्राफ भी देख रहे हैं, जैसे ये इसमें ये मेरे साथ इजिप्ट से आए हुए डॉक्टर्स हजरात खड़े हैं। और मेन चीज़ ये है कि ये जो इनकी मैंने अभी फ़ोटोग्राफ दिखाई हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने सुनने के ऊपर पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा काम किया है। अभी ये एक दूसरे डॉक्टर हैं जो जापान से आए थे हमारे पास, उनकी भी फ़ोटोग्राफ देख रहे हैं। यानी इन्होंने भी सुनने के मैकेनिज़्म को बेहतर करने के लिए, इसकी लेटेस्ट ट्रीटमेंट के लिए रिसर्च वर्क किया। तो ये डिस्टिंग्विश्ड प्रोफेसर हैं। मकसद मेरा सिंपल सा ये कहने का है कि अगर किसी बच्चे को, अब बच्चे घर का मसला है, सुनना जो है ये बहुत ज़रूरी है। जब बच्चा सुनता नहीं तो बोलता नहीं है और वो बच्चा माँ बाप के लिए एक परमानेंट परेशानी का बायस बना रहता है। माँ बाप देख के उसको कुड़ते हैं, वो चाहते हैं किसी ना किसी तरीके से बच्चा हमारा ठीक हो जाए। उनको मैं रोशनी की एक किरण देता हूँ कि सुनना और बोलना आजकल की 21वीं सदी में कोई बड़ा मसला नहीं है। उसके लिए तदब्बर की ज़रूरत है, लेटेस्ट चीज़ों को अडॉप्ट करना है हमने। हमारी जो कॉन्फ्रेंस थी ऑरलैंडो में ये ENT की, इसमें मुख्तलिफ तरीके बताए गए और मैं ख़ास तौर पर कॉकलियर इम्प्लांट के लिए बात की गई कि बच्चे जो हैं उनमें अगर हम कॉकलियर इम्प्लांट जो है ये ऑपरेशन करके यहाँ पर लगा दिया जाए, ये एक डिस्क होती है, तो उससे बच्चा सुनना शुरू हो जाता है। जब सुनेगा तो बोलेगा, लेकिन ये मेहनत तलब काम है। मैंने पाकिस्तान में देखा है, हमारा मेयो हॉस्पिटल लाहौर का भी एक्सपीरियंस है। मेयो हॉस्पिटल जो हमारा पाकिस्तान का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है, मैंने काम किया वहाँ पर, कि जब सुनने के मरीज़ को हम थोड़ी सी मेहनत से किसी ट्रैक पे डालते थे, वो भाग जाते हैं सब्र और इस्तकामत के साथ। एक लफ्ज़ है ट्रीटमेंट ऑफ ईयर टेक्स ईयर्स, कानों का इलाज सालों का इलाज होता है, उसमें मेहनत करनी पड़ती है। लेकिन अगर साल 2 साल 3 साल 4 साल ट्रीटमेंट करा के बच्चा सुनने के काबिल हो जाए और बोलने के काबिल हो जाए तो मेरा ख्याल ये घाटे का सौदा नहीं है। तो मेरे पास अभी एक पेशेंट आई हैं, अभी उनसे ज़रा मैं बात करता हूँ। आप कहाँ से तशरीफ़ लाएंगे? मुल्तान से आप आए हैं? तो मुल्तान 200 मील है यहाँ से, तो आप लाहौर तशरीफ़ लाएँ। ये बच्चे का क्या मसला है आपका? अच्छा, इसका सुनने का मसला है। इसके तो इलाज कराया मुल्तान में आपने? अच्छा, तो ये इसको बुखार वगैरह तो नहीं होता? बुखार भी हो जाता है। अब नाज़रीन, ये वैसे मैंने फॉर एग्जांपल एक आपको बच्चा दिखाया है, ये मुल्तान से हमारे पास आया है, ये मदर है, इसको लेके आई हैं और इसका सुनने का मसला है। अब इतने छोटे बच्चे में जो बच्चा 2 साल का 3 साल का, इसकी कितनी उम्र होगी भाई जी? पौने 2 साल है। पौने 2 साल में हम बच्चे की बहुत हेल्प कर सकते हैं। वो माँ बाप समझदार हैं, जैसे ये भी समझदार है,
کہ ارلیئر انہوں نے ایک چیز کو پک کیا کہ بچہ سنتا نہیں ہے. اب 1.25 سال کی عمر میں اگر ہم شروع کر دیتے ہیں, میں تو بلکہ یہ کہوں گا, لیٹسٹ ہماری ایک کانفرنس ہوئی تھی منیلا میں, وہاں پر انہوں نے ایک نیا آئیڈیا دیا تھا کہ 6 منتھ کی عمر میں بھی اگر بچہ رسپانس نہیں دیتا تو اس کو ہیئرنگ ایڈ دے دیں, 2 سال تک ویٹ نہ کریں. پہلے ایک اولڈ تھیوری تھی کہ 2 سال تک بچے کو ویٹ کرنا پڑتا تھا, ڈاکٹر یوز ٹو ویٹ فار 2 ایئرس کہ شاید وہ سننا شروع ہو جائے. یہ بچہ جو میں نے ابھی آپ کو دکھایا ہے, اس کو ہم اسیس کریں گے, ایویلویٹ کریں گے. اف ہی بیکمز اے کینڈیڈیٹ فار کوکلیئر امپلانٹ, ہم اس پہ وہ لگا سکتے ہیں. جب وہ آلہ اس پہ لگ جائے گا تو یہ سنے گا بھی, اور جب یہ سنے گا 1.25 سال کی عمر میں, جو بات سنے گا, پنجابی سنے گا, سرائکی سنے گا, انگلش سنے گا, عربی سنے گا, وٹ ایور ہی ول لسن ہی ول اسٹارٹ اسپیکنگ. کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے کہ جو بچہ سنتا ہے وہ بولتا ہے. تو یہ کوکلیئر امپلانٹ پہ میں ابھی آپ کو ایک تھوڑا سا انٹروڈکٹری یہ فلم کا جو ہمیں وہاں پر دکھائی بھی گئی, اور مجھے وہاں کی جو پریزیڈنٹ تھی جینیفر, اس نے پریزنٹ کی کہ آپ اپنے ملک میں لے جائیں اور لوگوں کو دکھائیں, لوگوں کو بتائیں کہ یہ کوکلیئر امپلانٹ کتنی یوزفل چیز ہے. تو یہ جو بھی آپ فلم دیکھ رہے ہیں, اس میں سارا ایک پورا پروسیس ہے کہ یہ کیسے کوکلیئر امپلانٹ لگایا جاتا ہے, اس کی ورکنگ کیا ہے, اور یہ ہے کیا چیز. عام آدمی کو نہیں پتا, وہ تو سمجھتے پتہ نہیں کیا پلانٹ ہے, کوئی درخت ہے. نہیں, یہ کوکلیئر امپلانٹ ہے, یعنی ایک چھوٹا سا آلہ ہوتا ہے, یہاں لگا دیا جاتا ہے آپریشن کر کے بچے کے. جب بچے کو لگا دیا جاتا ہے تو وہ سننا شروع ہو جاتا ہے, جب وہ سنے گا تو بولے گا. ناظرین, کوکلیئر امپلانٹ کے اوپر بڑی آپ نے بھی باتیں سنی ہوں گی, آپ نے پڑھی بھی ہوں گی. میں جب یہ اورلینڈو میں ہماری ENT کی جو کانفرنس تھی اس میں گیا تو وہاں پر انہوں نے اسپیشل سیشنز کیے ہیں, اس کے اوپر اسپیشل لیکچرز تھے, اسٹیٹ آف آرٹ لیکچر تھا. تو وہاں پر جو ان کی پریزیڈنٹ الیکٹ ہوئیں, جس کی ابھی آپ فوٹوگراف میرے ساتھ دیکھ رہے ہیں, جینیفر, انہوں نے مجھے یہ پریزنٹ کی, انہوں نے مجھے تحفتاً دی کہ آپ لے جائیں اینڈ شو اٹ ٹو دی پبلک, اپنے پاکستان کے عوام, اور اس کے علاوہ جہاں جہاں تک آپ کا یہ پروگرام جاتا ہے. میں ٹولڈ کہ آئی اپیئر آن دا ٹی وی اینڈ آئی گیو دا یو سی ہیلتھ ٹائم میں ان لوگوں کو مفید مشورے دیتا ہوں. تو شی ایکچولی پریزنٹڈ ایز اے گفٹ ٹو می دس فلم. ہم گونگا اور بہرا پن کے خلاف جہاد کر سکتے ہیں. میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کہ ہمارے پاس جب بچے آتے ہیں, ہم ان کو جب ایک روشنی کی کرن دکھاتے ہیں کہ ان کا بچہ گونگا بہرا ٹھیک ہو سکتا ہے, تو 50% وہ اسی وقت بچہ, یقین کریں, ان کے پیرنٹس جو ہیں وہ ڈپریشن سے باہر آ جاتے ہیں. تو میری آپ سے گزارش یہی ہے, جیسے میں ابھی آپ کو یہ میری فوٹوگراف دیکھ رہے ہیں آپ, پہلی قومی کانفرنس کی پاکستان میں 81 میں پہلی قومی کانفرنس برائے امراض ناک کان گلا, جس میں آپ صدر پاکستان جو اس وقت تھے جنرل ضیاء الحق صاحب کو دیکھ رہے ہیں, اور ساتھ لیفٹیننٹ جنرل غلام جلالی خان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, یہ گورنر پنجاب تھے. ساتھ ہی فیڈرل ہیلتھ منسٹر جو اس وقت تھے ڈاکٹر نصیر الدین جوگزئی, بلوچستان سے تعلق تھا ان کا, پورے پاکستان کے ہیلتھ منسٹر تھے. اور اسٹیج کے اوپر میں لوگوں کو خطاب کر رہا ہوں. اس میں بہرا پن کے اوپر ہم نے بہت زیادہ کام کیا. ضیاء الحق صاحب نے ہمارے بڑی شفقت سے اس معاملے میں ہماری ہیلپ کی, اور میں جب ان سے ملا تو انہوں نے میرے کہنے کے اوپر, میری ریکویسٹ پہ ڈائریکٹو ایشو کیا ٹو آل دا 4 پروونشنل گورنر اینڈ سینٹرل سیکرٹری ہیلتھ فار دی اسٹیبلشمنٹ آف ENT ڈائگنوسٹک سینٹرز in all the provincial headquarters and also one under the federal government at Islamabad and also at Karachi. سننا جو ہے یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے, اٹس اے بلیسنگ آف گاڈ. یہ میں آپ کو جیسے ایک نقشہ دکھاتا ہوں, یہ کان کا ایک چھوٹا سا نقشہ ہے, یہ ضرور تھوڑی سی میں اس کی انٹروڈکٹری, یہ جو ہے نا ڈیفنس کسی جگہ بھی ہو سکتی, سمپل یہاں پر ویکس اور فنگس ہو جائے جیسے میں یہ دکھا رہا ہوں آپ کو, تو اس سے بھی ڈیفنس ہو سکتی ہے. اب کان کا پردہ پھٹ جائے تب بھی ہو سکتی ہے. آگے یہ ٹمپرنگ میمبرین ہے, آگے مڈل ایئر شروع ہو جاتا ہے, یہ آسیکولر چین ہے, یہاں پر کوئی بھی مسئلہ درپیش ہو جائے, پس پڑ جائے یا اس میں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے تو بہرا پن ہو جاتا ہے. مقصد یہ صرف یہ کہنے کا تھا کہ یہ کان جو ہے اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا, بہت ہی امپورٹنٹ آرگن ہے جو انسان کے لیے بہت ضروری ہے. اس کا کان کا مقصد سمپل سننا ہی نہیں ہے, آدمی کا جو توازن ہے اس میں بھی, یہ بیلنس آف دی باڈی میں بھی کان کا بہت بڑا رول ہے. اللہ کی مہربانی سے میں یہاں پر ناک میں جو پرابلمز ہیں, مثلا لیزر سرجری کے اوپر بھی انہوں نے وہاں پر بات کی اور بڑی اچھی ہمیں ٹیکنیکس دکھائیں بھی, سکھائیں بھی. اور ناک کے معاملے میں کہ ناک میں حدودیں ہو جائیں, جو یہ کنسیپٹ ہے کہ دوبارہ ہو جاتی ہیں, اگر لیزر سے کریں گے تو اس کا انسیڈنس آف ریکرنس از لیس. تو اس سلسلے میں آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ جدید چیزوں کو اڈاپٹ کرنا ہے. ہم نے 3000 سال پیچھے نہیں جانا. جو قومیں
बाकी कौमों के शाना बशाना चलती हैं वो कामयाब रहती हैं, जो पीछे चली जाती हैं पुराना सिक्के कहाँ चलते हैं मार्केट में, सिक्का राइजुल वक्त चलता है, 2000 साल सिक्का पुराना लेके जाएंगे, हु विल एक्सेप्ट इट। ट्रीटमेंट के मामले में इंशाल्लाह वी आर गोइंग टू अडॉप्ट द बेस्ट थिंग, और अल्लाह की मेहरबानी से अब आपको अमेरिका या यूरोप जाने की ज़रूरत नहीं है, लाहौर में हमारे पास बेस्ट फैसिलिटीज़ हैं, और अल्लाह की मेहरबानी से हम आपका बहरापन का जो मसला है उसकी मदद के साथ इंशाल्लाह ठीक करेंगे। इसके साथ ही इजाज़त चाहता हूँ, अल्लाह हाफ़िज़। नाक कान और गला की तमाम बीमारियों के इलाज के सिलसिला में मशवरा के लिए हमें ख़त लिखिए।